अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन का बकरियां चराने का बहुत ही खूबसूरत वाक़या बताने वाले हैं, जिसको सुनकर आपका दिल भी खुश हो जाएगा। आज की वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और अगर आपको अल्लाह के प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत है, यानी आप आशिक़े रसूल हैं, तो बस इस वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में या रसूल अल्लाह ज़रूर लिखें। देखते हैं कितने आशिक़े रसूल इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जिन्होंने अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बचपन में परवरिश की, जो आपकी दाई मुबारक भी थी, यानी आपकी रज़ाई वालिदा रही है। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि जब से मोहम्मद मेरी ज़िंदगी में आए तो उनकी बरकत से मेरी तो ज़िंदगी ही बदल गई। आपकी बरकतें इतनी थी कि जिनको देखकर हमने मोहम्मद का नाम ही बरकत वाला बच्चा रख दिया। हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है कि एक बार हमारे यहाँ सूखा पड़ गया था, सब जानवर भूखे मरने लगे, मगर जिस तरफ हमारे बच्चे बकरियां को लेकर जाते तो हमारी बकरियां खूब सैर होके वापस आती, यानी कि हमारी बकरियां अच्छी तरह से अपना पेट भर कर वापस आती। ये देखकर सारे गांव वाले अपने बच्चों को डांट कर कहने लगे कि जिस तरफ हलीमा सादिया की बकरियां चरने जाती हैं, वहां पर तुम लोग क्यों नहीं जाते हो। उसके बाद में गांव वाले दूसरे बच्चे भी अपनी बकरियां लेकर हलीमा सादिया की बकरियों के साथ जाने लगे। अब सब लोगों की बकरियां साथ साथ चरने लगी, यानी कि हलीमा की बकरियां और गांव वालों की बकरियां साथ में चरने लगी। मगर ये देखकर गांव वाले हैरान हो गए कि सब बकरियां साथ में चर रही है, लेकिन हलीमा की बकरियां का पेट भर रहा है और बाकी की बकरियां भूखी रह रही है। ये देखकर हलीमा सादिया कहती है, ये सब बरकत आमीना के लाल की है, ये सारी बरकतें इस मोहम्मद की है। और यही नहीं, हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती है कि गांव में जब भी किसी की बकरी बीमार हो जाती तो वो गांव वाले बकरी को लेकर हमारे घर आ जाते और मोहम्मद का नन्हा सा हाथ बीमार बकरी पर फेरते ही बकरी फ़ौरन ठीक हो जाती। और यही नहीं, अगर गांव में कोई बच्चा बीमार हो जाता तो उस बीमार बच्चे पर मोहम्मद का हाथ फेर देते ही वो बिल्कुल ठीक हो जाता। प्यारे दोस्तों, अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दाई हलीमा के पास परवरिश फरमा रहे थे और जब आपकी उम्र मुबारक 3 साल की हो गई थी, तो एक दिन हलीमा सादिया की बेटी सीमा अपनी माँ से कहने लगी, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुँह बोली बहन सीमा अपनी माँ से कहने लगी, जब मैं बकरियां चराने के लिए जाती हूँ तो मेरा वहाँ पर भाई मोहम्मद के बगैर दिल नहीं लगता। मेरी माँ, मेरा एक काम करो, जब मैं बकरियां चराने के लिए जाऊँ तो मेरे भाई मोहम्मद को भी मेरे साथ भेज दिया करो। तो ये सुनकर हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहने लगी, नहीं बेटी, अभी मोहम्मद बहुत छोटा है, अभी ये बहुत नर्म और नाजुक है, कहीं इसको धूप लग गई तो देखो कितना हसीन और मुबारक चेहरा है, मैं इसको तकलीफ़ नहीं दे सकती, ये तो मेरा शहज़ादा है। अगर मोहम्मद के पाँव में कोई पत्थर चुभ जाए तो, अगर जंगल में जाते हुए मोहम्मद के पैरों में कांटा चुभ जाए तो, अभी ये बहुत छोटा है, इसीलिए मैं इसको तुम्हारे साथ जंगल में नहीं भेज सकती। जंगल में जानवर इसे तकलीफ़ पहुँचाएंगे, वो इसको मशक्क़त में डाल देंगे। ये सुनकर हज़रत हलीमा की बेटी कहने लगी, माँ, तुम धूप की बात करती हो, जब मैं कभी भाई मोहम्मद के साथ बाहर जाती हूँ तो आसमान से बादल आकर हम पर साया करता है। और अम्मी जान, जंगलों के जानवरों की बात करती हो तो सुनो, जंगल के जानवर भाई मोहम्मद के मुंह को चूमते हैं, जानवर तो इनको सजदा करते हैं। और यही नहीं, जब भी हम भाई मोहम्मद के साथ में बकरियां चराने के लिए जाते हैं
تو ہمارے سب کام آسان ہو جاتے ہیں، ہماری بکریاں بھی ادھر ادھر نہیں جاتی۔ جب بیٹی بار بار اتنا اصرار کرنے لگی تو دائی حلیمہ نے اجازت دے دی۔ اس کے بعد دوسرے دن اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بہن کے ساتھ جنگل میں بکریاں چرانے کے لیے روانہ ہو گئے۔ آسمان سے ایک بادل کا ٹکڑا آپ پر سایہ کیے ہوئے تھا۔ اس طرح سے 4-5 دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بہن کے ساتھ بکریاں چرانے کے لیے جاتے رہے۔ ایک دن دائی حلیمہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو روک دیا اور کہنے لگی، بیٹے محمد، آج کے بعد تم بکریاں چرانے کے لیے نہیں جاؤ گے، کیونکہ اب میں تمہیں اور تکلیف نہیں دے سکتی۔ بیٹے، مجھے تم سے بہت محبت ہے، مجھے تمہاری یہ دوری برداشت نہیں ہوتی، اور دوسری بات، تم میرے پاس بہت ہی عزیز امانت ہو، اسی لیے آج سے تم بکریاں چرانے کے لیے نہیں جاؤ گے، تم اب گھر میں ہی رہو گے۔ اس طرح سے دائی حلیمہ نے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بکریاں چرانے سے روک دیا۔ پھر آپ اپنی بہن کے ساتھ جنگل میں ایک دن نہیں گئے، اس کے بعد دوسرے دن بھی نہیں گئے۔ اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن بکریاں چرانے کے لیے جنگل میں نہیں گئے۔ تو تیسرے دن دائی حلیمہ نے دیکھا کہ ان کی بیٹی گھر روتے ہوئے آئی۔ یہ دیکھ کر دائی حلیمہ نے پوچھا، اے میری بیٹی، کیا ہوا؟ کیوں رو رہی ہو؟ تو بیٹی کہنے لگی، اماں، ہماری بکری کو جنگل کے بھیڑیے اٹھا کے لے گئے۔ جب دائی حلیمہ نے اپنی بیٹی کے منہ سے یہ بات سنی تو دائی حلیمہ کے آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جب اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ماں کے آنکھوں میں آنسو دیکھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے، کیونکہ آپ کا دل بچپن سے ہی بڑا نرم تھا، کسی کا بھی دکھ آپ سے برداشت نہیں ہوتا تھا، اور دائی حلیمہ تو آپ کی والدہ محترمہ تھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے، امی جان، آپ روتے کیوں ہو؟ حلیمہ کہنے لگی، اے بیٹے محمد، ہماری ایک بکری کو جنگل میں بھیڑیا اٹھا کر لے گیا، پتہ نہیں اب ہماری بکری کے ساتھ میں وہ کیا کرے گا۔ تو یہ سن کر اللہ کے پیارے نبی نے فرمایا، امی جان، آپ رونا بند کر دو، ہم ہماری بکری کو ابھی واپس لے کر آتے ہیں۔ یہ بات سن کر دائی حلیمہ کہنے لگی، نہیں میرے بیٹے، آپ جنگل میں مت جانا، بھیڑیے خطرناک ہوتے ہیں، وہ کہیں آپ کو نقصان نہ پہنچا دے۔ اسی طرح دائی حلیمہ منع کرتی رہی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں مانے اور کہنے لگے، نہیں اماں، ہم ابھی کے ابھی ہماری بکری کو واپس لے کر آتے ہیں۔ اس کے بعد اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بکری کی تلاش میں جنگل میں پہنچ گئے اور ایک صدا لگائی، اے جنگل کے جانوروں، میری اماں حلیمہ کی بکری واپس کر دو۔ بس آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اتنا فرمان آتے ہی جنگل کے تمام جانور بکری کے ساتھ دوڑتے ہوئے آئے اور ان کے قدموں میں جھک کر سلامی دینے لگے۔ اتنا کہہ کر وہ بھیڑیے قدموں میں بیٹھ گئے اور نہایت ہی ادب کے ساتھ کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، آپ پر ہماری جان قربان۔ اتنا سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے جانوروں، کیا آپ کو معلوم نہیں کہ یہ بکری ہماری اماں حلیمہ کی ہے؟ بتاؤ تم نے ہماری اماں کو تکلیف کیوں دی؟ کیا آپ کو معلوم نہیں ابھی بھی ہماری اماں رو رہی ہے؟ آپ نے کیوں ہماری اماں کی بکری کو اٹھایا؟ تو وہ جانور کہنے لگے، اے اللہ کے رسول، آپ بکریاں چرانے کے لیے کچھ دن تو جنگل آئے، اس وقت ہم چھپ چھپ کر آپ کے حسن کا دیدار کرتے رہے اور دیکھتے تھے کہ اس کائنات کے بنانے والے نے اپنا محبوب کیسا بنایا۔ اے اللہ کے رسول، اس کے بعد میں آپ نے جنگل میں آنا ہی بند کر دیا۔ 3 دن گزر گئے، آپ جنگل میں تشریف نہ لائے۔ تو جنگل کے جانوروں نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کا دوبارہ دیدار کرنا ہے تو حلیمہ کی بکری کو اٹھا لاؤ، محمد اس بکری کو چھڑانے کے لیے ضرور آئیں گے۔
کیونکہ وہ اپنی ماں کو روتا ہوا نہیں دیکھ سکتے، اور اس طرح سے ہمارا دیدار مصطفیٰ ہوگا۔ اور وہ جانور کہنے لگے، اللہ کے رسول، آپ پر ہماری جان قربان، بہانہ تو اس بکری کا تھا، ہمارا مقصد صرف آپ کا دیدار کرنا تھا، اسی لیے آپ کی اماں کی اس بکری کو نشانہ بنایا۔ تو پیارے دوستوں، دیکھا آپ نے محبت کا یہ منظر،